दराख को पानी में भिगोकर खाने से आधा किलो वज़न कम होना शुरू हो जाता है। लौंग को तुखम बालिंगा के साथ मिलाकर खाने से चेहरे की झुर्रियाँ ख़त्म हो जाती हैं। सुर्ख अनार के दाने खाकर सोने से इंसान का ब्लड प्रेशर लो नहीं होता है। इलायची का छिलका चबाकर सोने से इंसान का ब्लड प्रेशर हाई नहीं होता है। आधे सर का दर्द हो जाए तो फ़ौरन किशमिश खाना शुरू कर दो, दर्द ख़त्म हो जाएगा। हाथ और पाँव पर सूजन आ जाए तो बकरे का लुआब लगाओ, सूजन उतरना शुरू हो जाएगी। दांतों में कीड़ा लग रहा है तो अनार के बीज चबाओ, कीड़ा बाहर निकल जाएगा। मुंह पर खुश्की होने लगे तो मुंह पर नारियल का तेल लगाओ, खुश्की खत्म हो जाएगी। पाँव के नाखून की शक्ल बिगड़ने लगे तो समझ जाओ तुम बांझ होने वाले हो। जिन मर्दों के पाँव के नाखून खौफनाक हों वो बच्चे पैदा नहीं कर सकते। मुसलसल हिचकी लग रही है और रुक नहीं रही तो समझ जाओ कोई मुसीबत आने वाली है। घर में नहुसत फैली हो तो सफ़ेद मोरनी के पंख घर में लगाओ, नहुसत चली जाएगी। घर में भूख मरी और तंग दस्ती आ जाए तो गंदम के दाने परिंदों को खिलाओ, अफाका होगा। घर में परिंदों के लिए पानी का इंतजाम करने से घर में रिस्क बढ़ना शुरू हो जाता है। बच्चे की कद रुक गई हो तो घर में स्याह खरगोश ले आओ, बच्चे की कद बढ़ना शुरू हो जाएगी। खुश्क खांसी लग जाए तो लौंग को शहद में डुबोकर चूस लो, खांसी फौरन रुक जाएगी। जिस्म को सर्दी ज़्यादा लगती है तो देसी अंडे कच्चे दूध में डालकर पी लो, सर्दी नहीं लगेगी। बातें जल्द भूल जाते हो तो रात को जुराबें पहनकर सोया करो, याददाश्त अच्छी हो जाएगी। रात के वक्त लसूड़ा खाकर सोने से इंसान को कभी लकवा या फालिज नहीं होता है। फालिज से बचना चाहते हो तो रोज़ सोने से पहले किशमिश खा लिया करो, फालिज नहीं होगा। फालिज हो जाए तो फ़ौरन लट्ठा कबूतर की यखनी बनाकर पी लो, फालिज का अटैक ख़त्म हो जाएगा। बेनाई कमज़ोर होती जा रही है तो आँखों पर उल्लू का लुआब लगाओ, उल्लू जैसी बेनाई बढ़ जाएगी। बदन की जिल्द काली स्याह होती जा रही है तो नीम के पत्तों के पानी से नहाओ, जिल्द सफ़ेद हो जाएगी। बदन में सुस्ती पाई जाती है तो ऊँटनी का दूध पीना शुरू कर दो, सुस्ती ख़त्म हो जाएगी। सर के बाल जल्दी गिर गए हैं तो ऊँटनी की चर्बी का तेल सर पर लगाओ, बाल आ जाएंगे। कर्ज दे और अपने तन को लुकमा कम खिला ताकि वो चीज़ तुमको दिखाई दे जो किसी और आँख को दिखाई नहीं देती। जो कोई तन को खाने से खाली रहता है और अपने बातिन को गोहर हाय ताबिंदा से भर लेता है। असल वली वो है जो अल्लाह की मखलूक के वक्त हर काम आए और उनसे अच्छे सलूक से बात करे। बिलाशुबा सब्र का फल बहुत ही लजीज होता है, बल्कि बेशक ये फल सिर्फ उसको मिलता है जो सब्र करता है। मौत तुम्हारे साई से भी ज़्यादा तुमसे मिली हुई है और तुम्हारी जानों पर उसे पूरी कुदरत हासिल है। मुझे उस बंदे पर ताज्जुब है जो लोगों को मरता देखकर खुद को फिर भी गुनाहों से नहीं रोकता। तमाम लोगों में जलील तरीन बंदा वो है जो एक बार नेकी के रास्ते पर आकर दोबारा बुराई के रास्ते पर चलने लगे, उससे बदबख्त और कोई नहीं। असल फ़ायदा तो वो होता है जो दूसरों को नुकसान पहुंचाकर ना हासिल किया जाए। दुनिया में होने वाले नुकसानात की परवाह ना कर इस बात की फिक्र करो कि आखिरत में खसारा ना हो जाए। वक्त का आकिल और रहमदिल हाकिम एक ऐसे समंदर की तरह होता है जिसका पानी मीठा और ना ख़त्म होने वाला होता है, जिससे लाखों लोग फ़ायदा उठा सकते हैं। ए मुनकर या मुरीद बे अखलास, अगर अपना माल जो मिसले मुर्दा है अखलास के साथ शेख के सामने पेश कर दे तो वो ज़िंदा हो जाए। जिस तरह गंदगी बाग के अंदर खाद की सूरत में पड़कर सब्ज़ा उगाती है। जिस मुसलमान को हमारी मार्फत हासिल है उसका हक है कि हर 24 घंटे में अपने अमल को अपने सामने रखे ताकि अपने नफ्स का मुहासिब बने। अब अगर इसमें नेकियां ज़्यादा हैं तो और इजाफा की कोशिश करे और अगर बुराइयों की ज़्यादती को देखे तो इस्तग़फ़ार करे ताकि क़यामत के दिन रुसवा ना हो। बुजुर्गों की महफिल में खामोशी से बैठकर उनकी बातें गौर से सुनो, अदब व एहतराम मलहूज़ रख सवालात करो
تاکہ مجلس میں موجود لوگ بھی ان کے علم سے استفادہ حاصل کر سکیں۔ جب تیری عمل کی ترازو ٹیڑھی تھی تو اجر کی ترازو سیدھی کیوں چاہتا ہے؟ جب تو خیانت و نقصان میں بایاں پاؤں بن رہا تھا تو تیرے دائیں ہاتھ میں اعمال نامہ کیوں کرائے؟ جو شرم و حیا سے عاری ہے اس میں ایمان کا ذرہ بھی نہیں ہے، اس لیے کہ حیا ایمان کا حصہ ہے۔ نفرت فساد پر ابھارتی ہے جبکہ محبت امن سکون لاتی ہے۔ اچھی چیز جب کھاؤ تو چھپ کر کھاؤ، ایسے بندے کے سامنے مت کھاؤ جو اچھی چیز کھانے سے قاصر ہو، یعنی کسی یتیم اور غریب کے سامنے نہ کھاؤ۔ صاحب نظر وہ بندہ ہے جس کے دل پر درد اس کی مراد موت، سلیم، حلیم، شکستہ خاطر، صراط المستقیم پر قائم، ذکر و اشغال میں مصروف اور توحید میں غرق ہو۔ جو انسان اپنی آنکھیں حرام جگہ دیکھنے سے بند کر لے، اللہ اس سے عمر بھر کوئی صدمہ نہیں دیتا۔ حرام مال سے صدقہ دینا گندے پانی سے غسل کرنے کے مترادف ہے۔ جن لوگوں نے عرفان کو پا لیا ان کے لیے دنیا کوئی کشش نہیں رکھتی۔ ذرا غور تو کرو، سمندر کے پانی میں چلنے اور پھرنے سے کوئی لہر پیدا نہیں ہوتی۔ اپنے ساتھی، دوست اور ہم نشین کی ہمیشہ عزت کرو، تمہاری مجلسیں آباد رہیں گی۔ اپنے شریک کار کی حفاظت کرو، لوگ تمہاری پناہ لینے کے خواہش مند ہوں گے۔ مصلحت اندیشی بہت اچھی چیز ہے، لیکن مصلحت پرستی تزلزل کو جڑ کی مانند ہے۔ جس اعتقاد پر عمل کا جامہ ٹھیک نہ آئے وہ اعتقاد نہیں، ذہنی تعیش یا گمراہی ہوتی ہے۔ یاد رکھیے، جو دنیا میں غریب کی زندگی بسر کرتا ہے وہ آخرت میں عیش کی زندگی گزارے گا، اور جو بندہ دنیا میں عیش کی زندگی گزارے گا وہ آخرت میں ذلت کی زندگی بسر کرے گا۔ تحقیق حمل کے طویل دنوں کی طرح ہوتی ہے، اور کسی مسئلے کا حل ولادت کے دل کی طرح ہوتا ہے۔ کسی مسئلے کی تحقیق کر تاکہ دراصل اس کو حل کرنا ہی ہوتا ہے۔ یہ دل بہت قیمتی ہے، میں لاکھوں کروڑوں کے بدلے میں اس کا سودا نہیں کروں گا، لیکن آپ کی صرف ایک مسکراہٹ اسے بلا معاوضہ لے جاتی ہے۔ جو قومیں بھی قہر و تسلط کے سایہ میں پروان چڑھتی ہیں اور ظلم و ستم کو برداشت کرتی ہیں لیکن ہمت رکھتی ہیں، وہ کبھی لاچار اور ناکام نہیں ہوا کرتی۔ خوش شکل چہرہ قدرت کی طرف سے ایک خوبصورت تحفہ ہے۔ علم بعد صبح گاہی اور سحر گاہی سے ملتا ہے، تحریر سے ملتا ہے، تعلق سے ملتا ہے اور تقرب سے ملتا ہے۔ بھوت ایسی ہستی ہوتا ہے کہ جس جگہ اسے خوش آمدید نہ کہا جائے وہاں وہ قدم نہیں رکھتا۔ کمزور اور ناتواں دماغ والے لوگ ہی تو توہمات پر یقین رکھتے ہیں۔ عاجزی کا حق ادا کرنا چاہتے ہو تو سب سے پہلے حق کو دل سے تسلیم کرو، اور پھر حق بولنے والے کا ہاتھ تھام لو اور اس کا کبھی ہاتھ مت چھوڑو۔ پسند کی عورت چاہتے ہو، اس عورت کو سفید مورنی کا پنکھ کھڑا کر کے دکھا دو، وہ عورت تم پر عاشق ہو جائے گی۔ سخی انسان لوگوں کے گھر کھانا کھاتا ہے تاکہ لوگ اس کے گھر کھانا کھائیں، لیکن بخیل لوگوں کے گھر کھانا نہیں کھاتا کہ مبادا وہ اس کے گھر کھانا کھانے آ جائیں۔ جو تم سے حسن زن رکھے اس کے حسن زن کو جھوٹا نہ ہونے دو۔ دوست کے حقوق اس گھمنڈ میں تلخ نہ کرو کہ دوست ہے، کیونکہ جس کے حقوق تلف کر دیے جاتے ہیں وہ پھر دوست نہیں رہتا۔ خبردار، نظر کر، تیرا نظر کرنا کام آئے گا۔ تیرا باقی جسم چربی اور گوشت اور تانا بانا ہے، تیری چربی نے شمعوں میں روشنی نہیں بڑھائی۔ تیرا گوشت مخمور کے لیے کباب ہے، نہ بنا۔ نظر میں اس تمام جسم کو پگھلا دے، نظر میں جا، نظر میں جا۔ اے مردود چمگادڑ، سلیمان کی عادت ڈال تاکہ ہمیشہ تک کے لیے اندھیرے میں نہ رہے۔ اگر تو اس کی جانب ایک گز چلے گا تو گز کی طرح پیمائش کا مدار بن جائے گا، اور جو لنگڑا اور لولا اس طرف چل رہا ہے، تمام لنگڑے اور لولے پن سے نجات پا جائیں گے۔ اے غافل، تو صورت کے پیچھے چل پڑا، اس لیے تو معنی کے شاخ سے بے میوہ اور پھل کے ہے۔
کبھی اس کا نام درخت بنا، کبھی سورج، کبھی اس کا نام سمندر ہوا اور کبھی ابر۔ اے محتاج، حاجت کو جلد بڑھا تاکہ کرم سے عطا کا سمندر جوش مارے۔ یہ فقیر اور مصیبت زدہ سر راہ اپنی حاجت لوگوں پر ظاہر کرتے ہیں، اندھا پن اور اپاہج پن اور بیماری، تکلف، تاکہ ان ضرورتوں کی وجہ سے انسانوں کا رحم حرکت میں آ جائے